मोहतरम सामीन और नाजरीन, एक और नई वीडियो के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इद्दत के बारे में, यानी किस औरत की कितनी इद्दत है। तो चलिए बिला ताखिर के शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि इद्दत कहते किसे हैं। तो देखिए, निकाह ज़ाइल होने या शुबह निकाह के बाद औरत का निकाह से ममनू होना और एक ज़माने तक इंतज़ार करना इद्दत है। और निकाह ज़ाइल होने के बाद उस वक्त इद्दत है कि शौहर का इंतकाल हुआ हो या खलवत सहिया हुई हो। और खलवत सहिया कहते हैं कि निकाह के बाद मियाँ बीवी के दरमियान ऐसी तन्हाई हुई हो कि जिसमें कोई चीज़ हम बिस्तर होने से माने ना हो, यानी रुकावट ना हो। और जानिया के लिए इद्दत नहीं, अगरचे हामिला हो और ये निकाह कर सकती है, मगर जिसके जिना से हमल है उसके सिवा दूसरे से निकाह करे तो जब तक बच्चा पैदा न हो वती जायज़ नहीं, यानी उससे हम बिस्तर होना जायज़ नहीं। और औरत को तलाक दी, यानी तलाक बाइन या तलाक रजई या किसी तरह निकाह फस्क हो गया, यानी निकाह टूट गया, अगरचे यूं के शोहर के बेटे का शहबत के साथ बोसा लिया और इन सूरतों में दुखूल हो चुका हो, यानी हम बिस्तर हो चुका हो शोहर, या खलवत हुई हो, यानी खलवत सहीहा, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया खलवत सहीहा किसे कहते हैं। और उस वक्त हमल ना हो और औरत को हैज आता है तो इद्दत पूरे 3 हैज है। और अगर औरत को हैज नहीं आता है कि अभी ऐसी उम्र को नहीं पहुंची, यानी नाबालिग है, या सन्ने अयास को पहुंच चुकी है, यानी ऐसी उम्र को पहुंच चुकी है कि उसको हैज नहीं आता है, हैज आना बंद हो गया है, या उम्र के हिसाब से बालिग हो चुकी है मगर अभी हैज नहीं आया है, तो इद्दत 3 महीने है। अगर तलाक या फस्क पहली तारीख को हुआ, अगरचे असर के वक्त, तो चांद के हिसाब से 3 महीने, वरना हर महीना 30 दिन का करार दिया जाएगा, यानी इद्दत के कुल दिन 90 होंगे। औरत को हैज आ चुका है मगर अब नहीं आता और अभी सन्ने अयास को भी नहीं पहुंची है, यानी इतनी बूढ़ी भी नहीं हुई है कि हैज आना बंद हो जाए, तो ऐसी औरत की इद्दत भी हैज से होगी जब तक के 3 हैज ना आ लें या सन्ने अयास को ना पहुँचे, उसकी इद्दत ख़त्म नहीं हो सकती। और अगर हैज आया ही नहीं था और महीनों से इद्दत गुजार रही थी कि असनाए इद्दत में हैज आ गया, यानी इद्दत के बीच में हैज आ गया, तो अब हैज से इद्दत गुजारे, यानी जब तक 3 हैज ना आ लें इद्दत पूरी ना होगी। और हैज की हालत में तलाक दी तो ये हैज इद्दत में शुमार ना किया जाएगा, बल्कि इसके बाद पूरे 3 हैज ख़त्म होने पर इद्दत पूरी होगी। तलाक की इद्दत वक्त तलाक से है, यानी जिस वक्त तलाक दी जाए उसी वक्त से शुरू हो जाती है, अगरचे औरत को इसकी इत्तला ना हो कि शोहर ने उसे तलाक दी है। और 3 हैज आने के बाद मालूम हुआ तो इद्दत ख़त्म हो चुकी। और अगर शोहर ये कहता है कि मैंने इसको इतने ज़माने से तलाक दी है, तो औरत उसकी तस्दीक करे या तकज़ीब, इद्दत वक्त इकरार से शुमार होगी। औरत को किसी ने खबर दी कि उसके शोहर ने 3 तलाक़ें दे दी या शोहर का ख़त आया और उसमें उसे तलाक लिखी है, अगर औरत का गालिब गुमान है कि वो सच कहता है या ये ख़त उसी के शोहर का है, तो इद्दत गुजार कर निकाह कर सकती है। औरत को 3 तलाक़ें दे दी मगर लोगों पर ज़ाहिर न किया और 2 हैज़ आने के बाद औरत से वती की, यानी हमबिस्तरी की, और हमल रह गया, अब उसने लोगों से तलाक देना बयान किया, तो इद्दत वज़े हमल है, यानी बच्चा पैदा करना, और वज़े हमल तक नफ़का उस पर वाजिब है। और तलाक देकर मुकर गया, औरत ने काजी के पास दावा किया और गवाह से तलाक देना साबित कर दिया और काजी ने तफरीक का हुक्म दिया, यानी दोनों को अलग करने का, तो इद्दत वक्त तलाक से होगा, उस वक्त से नहीं। मौत की इद्दत 4 महीने 10 दिन है, यानी 10वीं रात भी गुजर ले बशर्ते के निकाह सही हो, दुखूल हुआ हो या नहीं, यानी हमबिस्तरी हुई हो या नहीं, दोनों का एक हुक्म है, अगरचे शोहर नाबालिग हो या ज़ौजा नाबालिगा हो। अगर औरत हामिला है तो इद्दत वज़े हमल है, यानी बच्चा पैदा करना है, चाहे इद्दत तलाक़ की हो या वफ़ात की या किसी और चीज़ की।
اور وضع حمل سے عدت پوری ہونے کے لیے کوئی خاص مدت مقرر نہیں۔ موت یا طلاق کے بعد جس وقت بچہ پیدا ہو عدت ختم ہو جائے گی، اگرچہ 1 منٹ بعد حمل ساقط ہو گیا اور اعضا بن چکے ہیں، عدت پوری ہو گئی، ورنہ نہیں۔ اور اگر 2 یا 3 بچے ایک حمل سے ہوئے تو پچھلے کے پیدا ہونے سے عدت پوری ہو گئی، یعنی جو سب سے لاسٹ میں آخر میں پیدا ہوا اس کے پیدا ہونے سے عدت ختم ہو گئی، پوری ہو گئی۔ بچے کا اکثر حصہ باہر آ چکا تو رجعت نہیں کر سکتا، مگر دوسرے سے نکاح اس وقت حلال ہوگا کہ پورا بچہ پیدا ہو لے۔ عورت کو طلاق رجعی دی تھی۔ طلاق رجعی کسے کہتے ہیں، ہم نے اس کو ڈیٹیل میں تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے۔ اگر آپ نے وہ ویڈیو ہماری نہیں دیکھی ہے تو ہمارے یوٹیوب پر جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ عورت کو طلاق رجعی دی تھی اور عدت میں مر گیا تو عورت موت کی عدت پوری کرے اور طلاق کی عدت جاتی رہی، خواہ صحت کی حالت میں طلاق دی ہو یا مرض میں۔ اور اگر بائن طلاق دی تھی، طلاق بائن کسے کہتے ہیں، اس کی بھی ویڈیو ہم نے تفصیل سے بنا رکھی ہے۔ اور اگر طلاق بائن دی تھی یا 3 تو طلاق کی عدت پوری کرے جبکہ صحت میں طلاق دی ہو، اور اگر مرض میں دی تو دونوں عدتیں پوری کریں، یعنی اگر 4 مہینے 10 دن میں 3 حیض پورے ہو چکے تو عدت پوری ہو چکی، اور اگر 3 حیض پورے ہو چکے ہیں مگر 4 مہینے 10 دن پورے نہ ہوئے تو ان کو پورا کرے، اور اگر یہ دن پورے ہو گئے مگر ابھی 3 حیض پورے نہ ہوئے تو ان کے پورے ہونے کا انتظار کرے۔ عورت کہتی ہے کہ عدت پوری ہو چکی، اگر اتنا زمانہ گزرا ہے کہ پوری ہو سکتی ہے تو قسم کے ساتھ اس کا قول معتبر ہے، یعنی عورت کو قسم کھلا کر اس کی بات مان لی جائے گی۔ اور اگر اتنا زمانہ نہیں گزرا تو نہیں، مہینوں سے عدت ہو جب تو ظاہر ہے کہ اتنے دن گزرنے پر عدت ہو چکی، اور حیض سے ہو تو آزاد عورت کے لیے کم از کم 60 دن ہے، اور آج کے زمانے میں ساری عورتیں آزاد ہی ہیں، باندھی نہیں پائی جاتی۔ اور طلاق شدہ عورت کہتی ہے کہ عدت پوری ہو گئی کہ حمل تھا ساقط ہو گیا۔ اگر حمل کی مدت اتنی تھی کہ اعضا بن چکے تھے تو مان لیا جائے گا، ورنہ نہیں۔ مثلا نکاح سے 1 مہینے بعد طلاق دی اور طلاق کے 1 مہینے بعد حمل ساقط ہونا بتاتی ہے تو عدت پوری نہ ہوئی کہ بچے کے اعضا 4 مہینے میں بنتے ہیں۔ اپنی طلاق شدہ عورت سے عدت میں نکاح کیا اور قبل وطی طلاق دے دی تو پورا مہر واجب ہوگا اور سرے سے عدت بھی واجب ہوگی۔ اور بچہ پیدا ہونے کے بعد عورت کو طلاق دی تو جب تک اسے 3 حیض نہ آ لیں دوسرے سے نکاح نہیں کر سکتی، یا سن ایاس کو پہنچ کر مہینوں سے عدت پوری کریں، اگرچہ بچہ پیدا ہونے سے قبل یعنی پہلے اسے حیض نہ آیا ہو۔ اور عدت میں نکاح کرنا تو درکنار، نکاح کا پیغام دینا بھی حرام ہے۔ ہاں، عورت کے گھر والوں سے نکاح ثانی کے ارادے سے معلوم کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں۔ اگر کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی ہے تو آپ ہمیں کومنٹ کر سکتے ہیں، یا کوئی بھی آپ کا سوال ہے تو ہم سے معلوم کر سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی، پھر ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔